अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि वहम क्या होते हैं, वो वहम किस तरह से हमारे शख्सियत को, हमारे जहन को तबाह कर सकते हैं, कितने ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। नफ्सियात में स्किज़ोफ्रेनिया जो बीमारी है उसमें सबसे पहले जो आते हैं ये डिल्यूजन्स होते हैं, यानी वहम। अब हम देखते हैं कि डिल्यूजन्स जो होते हैं, वहम, ये होते क्या हैं। डिल्यूजन्स जो होते हैं वो बेसिकली फॉल्स एंड फिक्स बिलीव्स होते हैं जो कि रियलिटी से कॉन्फ्लिक्ट करते हैं, यानी ऐसे एतक़ादात, ऐसे बिलीव्स होते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। और इन जो एतक़ादात और यकीन है, इनको चेंज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर हम वहम की या डिल्यूजन्स की बात करें तो जो आपका क्लाइंट या पेशेंट होगा वो शक्की मिजाज होगा, उसे लगेगा जैसे लोग उसे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, उसे मारना चाहते हैं। कभी कभी उसे लगता है कि वो शायद कोई वली है, या फिर ऐसे भी लग सकता है कि वो कोई बहुत मशहूर शख्सियत है। उस मशहूर शख्सियत को इस इंसान से प्यार हो गया है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये हकीकत में एग्ज़िस्ट नहीं करती, मौजूद नहीं होती। वो सारे के सारे उसके गलत एतक़ादात होते हैं। अब हम देखते हैं कि वहम कितनी किस्म के होते हैं। सबसे पहले परसिक्यूटरी डिल्यूजन्स आता है, यानी एज़ा रसानी का वहम। जो भी क्लाइंट या पेशेंट होता है स्किज़ोफ्रेनिया बीमारी का, उसको लगता है कि उसको एज़ा रसानी का वहम होता है। उसे लगता है कि कोई उसे नुकसान पहुंचाना चाहता है। वो बहुत ज़्यादा शक व शुबात करता है, बहुत डाउटफुल होता है लोगों के बारे में। उसे लगता है कि जो भी लोग हैं उसके इर्द गिर्द वो सब उसे मारना चाहते हैं। कोई भी उसके साथ मुखलिस नहीं है, कोई भी उसके हक़ में नहीं है, उसकी फ़ेवर में नहीं है। अगर उसके घर वाले उसे कोई खाने की चीज़ देते हैं या खाने का पूछ लेते हैं तो उसे लगता है कि इस खाने में भी कुछ मिलाया हुआ है। इसी तरह अगर वो कोई उसे मेडिसिन देते हैं, या अगर डॉक्टर ने उसे कोई मेडिसिन देती है, उसके घर वाले उसको कोई मेडिसिन देते हैं इस बीमारी में, तो सबसे पहले तो वो अपनी बीमारी को तस्लीम नहीं करेगा। वो कहेगा कि मैं बीमार नहीं हूँ। और दवाई के बारे में उसका ये वहम होगा कि ये दवाई मेरी बीमारी के लिए नहीं है, बल्कि ये वो जहर है जो दवाई बनाकर मुझे दिया जा रहा है ताकि मैं मर जाऊँ। तो ये जो परसिक्यूटरी डिल्यूजन्स वाला एज़ा रसानी का वहम जो होता है, ये वाला जो पेशेंट होता है, इसमें बहुत ज़्यादा शक व शुबात होते हैं। यहाँ तक कि बाज़ औक़ात उसे लगता है कि उस पर कोई तवीज़ या जादू कर रहा है ताकि वो मर जाए, इस दुनिया से ही ख़त्म हो जाए। तो ये वाला जो यकीन होता है ये परसिक्यूटरी डिल्यूजन होता है। उसके बाद होता है रेफरेंशियल डिल्यूजन, यानी हवाला जाती या ज़ेर हवाला वहम। डिफरेंशियल डिल्यूजन्स में जो आपका पेशेंट या क्लाइंट होता है वो हर चीज़ को ख़ुद से जोड़ रहा होता है, लिंक कर रहा होता है। उसे लगता है कि अगर कोई भी कमेंट अगर कोई पास कर रहा है या कोई भी काम हो रहा है तो इस काम का कहीं ना कहीं उससे ज़रूर कोई ना कोई लिंक है, कोई ताल्लुक़ है। मिसाल के तौर पर अगर दो लोग खड़े आपस में बातें कर रहे हैं तो उससे लगेगा कि ये मेरे बारे में कोई बात कर रहे हैं, या उसके ख़िलाफ़ कोई साजिश कर रहे हैं, या उस पर कोई कमेंट पास कर रहे हैं, या टीवी पर अगर कोई न्यूज़ भी चल रही है तो उसे लगेगा कि इस न्यूज़ का ताल्लुक़ कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट उससे ज़रूर है। इसके अलावा अगर बाहर बारिश हो रही हो तो उसे लगेगा इसका भी ताल्लुक़ या लिंक कहीं ना कहीं मुझसे है। मतलब वो हर चीज़ को ख़ुद से जोड़ेगा। उसके बाद ग्रैंडियोस डिल्यूजन्स, यानी अज़ीमुल शान या आला पैमाने का जो वहम होता है। ग्रैंडियोस डिल्यूजन जिस भी क्लाइंट में पाया जाता है तो वो ये सोचता है कि जैसे वो बहुत बड़ी शख्सियत है, उसके पास गैर मामूली ताकतें हैं, उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत ज़्यादा दौलत है। इस जो वहम के जो लोग होते हैं वो ये सोचते हैं कि हमारे पास ऐसी ताकत है जिससे हम इस धरती को, इस ज़मीन को, हवा को, आसमान को कंट्रोल कर सकते हैं। हम जो चाहे कर सकते हैं। हम जासूस हैं जो कि दूसरों के जहन को भी पढ़ सकते हैं, उनकी सोच को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये जो सारे अलामात होती हैं वो ग्रैंडियोस डिल्यूजन्स में पाए जाते हैं। अब बात करते हैं इरोटोमैनिक डिल्यूजन्स की, यानी शहवानी जो वहम होता है उसकी।
اس میں ایک جو فرد ہوتا ہے اس کو یقین ہوتا ہے، غلط یقین ہوتا ہے کہ وہ کسی مشہور شخصیت کو اس سے پیار ہو گیا ہے۔ کوئی مشہور شخصیت اگر کوئی ہے تو وہ اس سے پیار کرتا ہے یا کرتی ہے۔ نہیلسٹک ڈیلیوژن یعنی غیر حقیقی وہم، غیر مہذب۔ اس ڈیلیوژن میں جو غلط یقین ہوتا ہے، فالس بلیو، وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک فرد کو لگ رہا ہوتا ہے کہ کوئی بھی بڑی تباہی آنے والی ہے دنیا میں، یا پھر وہ خود مر جائے گا، یا پھر اس کو یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کے کچھ اندرونی اعضاء ہیں، اس میں سے کچھ اعضاء موجود ہی نہیں ہیں، اور کبھی کبھی تو اسے یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ بطور انسان وہ دنیا میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں سومیٹک ڈیلیوژنس کی، یعنی جسمانی وہم۔ سومیٹک لفظ ہے سوما سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے باڈی۔ تو ایک جو فرد ہے اس کا یہ غلط یقین ہوتا ہے کہ کوئی بھی جو جسمانی کوئی پرابلم ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو اس میں کوئی میڈیکل ڈیفیکٹ ہے جو کہ اس انسان میں پایا جاتا ہے، اور اس کے جو اندرونی اعضاء ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ اسے لگتا ہے کہ وہ صحت مند نہیں ہے، اس کے اندر سے بہت بری بدبو آتی ہے، یعنی مطلب اپنے جسم کے متعلق جو بھی غلط نظریات ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس میں موجود ہوتے ہیں۔ نان بیزار ڈیلیوژنز یعنی عجیب و غریب وہم۔ یہ زیادہ تر جو وہم ہوتے ہیں یہ جو حقیقی زندگی ہوتی ہے اس کی سچویشن بھی ہو سکتی ہے، یعنی حقیقت میں ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی انسان کہتا ہے کہ میں پولیس کا ایک ایجنٹ ہوں، تو ممکن ہے کہ وہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ مجھے ایک کپ چائے ملی ہے تو اس میں کسی نے زہر ملا دیا ہے، تو ممکن ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح کے جو یقین ہوتے ہیں، جو بیلیو ہوتے ہیں، وہ نان بیزار ڈیلیوژنز کہلاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں بیزار ڈیلیوژنز کی۔ بیزار ڈیلیوژنز وہ ہیں جو بیسیکلی آڈ ڈیلیوژنز ہوتے ہیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ فرد کو لگتا ہے کہ کسی کے مائنڈ کا کنٹرول کسی اور کے پاس چلا گیا ہے، کسی کی سوچیں اس کے اندر آ گئی ہیں، یا پھر یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک فرد کو لگتا ہے کہ کسی باہر کی طاقت نے، کسی فورس نے یا کسی اتھارٹی نے اس کی جو سوچیں ہیں، جو خیالات ہیں، ان کو کنٹرول کیا ہوا ہے، تو اسے بیزار ڈیلیوژنز کہیں گے۔ تھاٹ وڈرال ڈیلیوژنز۔ وڈرال کا مطلب ہوتا ہے ٹو ریموو سم تھنگ، یعنی کچھ مٹا دینا۔ تو ان ڈیلیوژنز، ان وہم میں ایک فرد کا پختہ یقین ہوتا ہے کہ اس کی سوچوں کو کوئی باہر کی طاقت ریموو کر رہی ہے، مٹا رہی ہے۔ مثلاً اگر وہ کوئی آئیڈیا سوچتا ہے، اس کے ذہن میں کوئی خیال آتا ہے، تو وہ اس آئیڈیا کو کوئی چرا لے گا یا کوئی چرا لیتا ہے۔ اس کے مائنڈ میں کوئی بھی سوچ آتی ہے تو وہ سوچ کسی اور کے پاس چلی جاتی ہے، اسے اس طرح کے وہم ہوتے ہیں۔ تھاٹ انسرشن ڈیلیوژن یعنی سوچ کو داخل کرنے کا وہم۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک بندے کا یہ فالس بلیو ہوتا ہے کہ کوئی بھی فورس یا کوئی اتھارٹی اس کے اندر خیالات یا سوچوں کو داخل کر رہی ہے۔ اس کے مائنڈ میں کوئی بھی آئیڈیا، کوئی بھی خیال آتا ہے، وہ اس کا اپنا نہیں ہوتا۔ کوئی باہر سے کوئی طاقت ہے، کوئی فورس ہے جو اس کے مائنڈ میں یہ سارے خیالات، یہ آئیڈیاز ڈال رہی ہے، یہ تھنکنگ ڈال رہی ہے اس کے مائنڈ میں، تو تب جا کے وہ اس چیز کے بارے میں یا کسی بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے۔ یہ اس کے اپنے خیالات نہیں ہوتے۔ اب بات کرتے ہیں ڈیلیوژنز آف کنٹرول کی، یعنی کنٹرول کا وہم۔ اس میں بندے کا یہ یقین ہوتا ہے کہ اس کا جسم جو بھی کام کر رہا ہے، یا وہ کوئی بھی کام کر رہا ہے، وہ خود سے نہیں کر رہا۔ کوئی طاقت ہے جو اس کے سارے جسم کو کنٹرول کر رہی ہے، اس کے سارے کاموں کو کنٹرول کر رہی ہے، اس کا اپنے آپ پر کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ یہ کوئی اور ہی ہے، کوئی اور ہی طاقت ہے جو اس کو اور اس کے تمام کاموں کو کنٹرول کر رہی ہے اور اس سے تمام کام کروا رہی ہے۔ اور یہ بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی بھی کام کر رہا ہوں تو یہ میں خود نہیں کر رہا، بلکہ وہ طاقت مجھ سے یہ کام کروا رہی ہے۔ ڈیلیوژنل جیلسی یعنی حسد کرنے کا وہم۔ اس میں ایک بندے کا یہ غلط یقین ہوتا ہے کہ اس کا جو بھی پارٹنر ہے، اس کا ساتھی ہے، یا اس کا اگر کوئی لور ہے تو وہ اس کے ساتھ مخلص نہیں ہے، اس سے حسد کرتا ہے اور بہت زیادہ حسد کرتا ہے۔ یہ تھا ڈیلیوژنز کا ٹاپک۔
मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।